अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस वक्त कन्वेंशन सेंटर इस्लाम आबाद में मौजूद हैं। मजलिस इत्तेहाद उम्मत पाकिस्तान के ज़ेर एहतमाम यहाँ पर आज एक बहुत अजीम शान, बहुत बड़ी और मसालिक के सलासा के इत्तेहाद और मुश्तरका आवाज़ के साथ एक कॉन्फ्रेंस मुनक़िद होने जा रही है, जिसमें मुल्क भर से जय्यद उलमाए किराम तशरीफ़ ला रहे हैं। इंतज़ामात के हवाले से मौलाना अब्दुल कुद्दूस मोहम्मदी साहब, जो इस पूरे मैनेजमेंट को देखने सर बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। ये एक ऐसी काविश है, ये एक ऐसा इज्तिमा है जो इंशाअल्लाह अज़ीज़ पाकिस्तान की पूरी कौम की तरफ से बल्कि उम्मत मुस्लिमा की तरफ से एक यकसा बयानिया का इजहार होगा, एक इज्तिमाई आवाज़ होगी। और उसके लिए अल्हम्दुलिल्लाह इंतज़ामात आप देख रहे हैं कि बड़ी तादाद में हमने टीमें तश्कील दी, मुख्तलिफ़ ज़िम्मेदारियाँ तकसीम की और इसके लिए काफ़ी दिनों से अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ मेहनत हो रही है। इंटरनेशनल जो ऑनलाइन उसका फ़िलहाल हम नाम नहीं बता रहे, वो सरप्राइज़ है। इंशाअल्लाह अज़ीज़ जब उसका नाम बताने का मौका आएगा तो इंशाअल्लाह जी वो नाज़रीन, मुफ्ती अबू मोहम्मद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। इस पूरे इज्तिमा का मैं समझता हूँ कि सहरा उन कुछ लोगों के सर जाता है जिन्होंने इसके लिए बहुत ज़्यादा काविशें की हैं। मुफ्ती साहब, क्या कर रहे हैं आप? इतना बड़ा मेला लगाया हुआ है कन्वेंशन सेंटर इस्लामाबाद में, कौन से हज़रात आ रहे हैं, मकासद क्या हैं? सबसे पहले आपका बहुत शुक्रिया, आप कराची से तशरीफ़ लाए, आपका चैनल आया, मैसेज टीवी आया, आपकी कवरेज का बहुत शुक्रिया। और मैं आपके चैनल की तवज्जो से ये कहना चाहूँगा कि गज़ा के अंदर जो सूरत हाल पैदा हुई है, उसके पेश नज़र इस बात का ज़रूरी अमर ये था कि अब कम अज़ कम मुसलमानों को अब आपस में एक हो जाना चाहिए, जुड़ जाना चाहिए। अगर हम इस मौका पर भी इकट्ठे ना हो सके, जमा ना हो सके, तो इसका मतलब ये है कि हम पूरी दुनिया में मिलकर भी खाना काबा पर भी कोई मसला अल्लाह ना करे आए, मस्जिद नबवी पर भी आए, तो क्या हम सिर्फ ताज़ियत करेंगे? इत्तेहाद को किस नज़र से देखते हैं? आज मसाले के सलासा का इत्तेहाद है, इतनी बड़ी कॉन्फ्रेंस हो रही है, आपको लगता है कि ये इत्तेहाद भी पुराने इत्तेहादों की तरह एक कॉन्फ्रेंस हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी? कहाँ ये कौन सा बड़ा काम है ये आपस में बैठना? वहाँ लोग मर रहे हैं, मलबे का ढेर बन गया है। हम अगर आपस में बैठ भी जाएँ तो एक खुदा मानने वाले, एक पैगंबर पर ईमान रखने वाले हैं, एक काबा की तरफ रुख करके नमाज़ पढ़ने वाले, एक कुरान की तिलावत करने वाले, अगर ये लोग आपस में बैठ जाए तो हम इसको भी तारीख़ का एक बहुत बड़ा वाक़या समझते हैं। इस वक्त माजी की तरह फ़लस्तीनी मज़लूम फ़लस्तीनी बड़े जुल्म सितम का शिकार है, उनकी चक्की में पीछे जा रहे हैं। उनकी हमदर्दी, उनके साथ इज़हार यकजहती और उनके मौक़िफ़ की हिमायत, ये बेसिक और बुनियादी मसला है, इसका मकसद है इस कॉन्फ्रेंस का। क्योंकि वो न सिर्फ अपने वतन की आज़ादी बल्कि मस्जिद अक्सा की हुर्मत और उसकी आज़ादी के लिए भी लड़ रहे हैं। सर, इस इत्तेहाद के नताइज आपको क्या लगता है पाकिस्तान के ऊपर क्या मुरतब होंगे, और उसके साथ साथ क्या आलमी दुनिया, फ़लस्तीन, गज़ा के मुसलमानों को इससे कोई फ़ायदा होगा? मैं तो समझता हूँ कि यहाँ से एक बहुत ही मौसर पैगाम चला जाएगा पूरी दुनिया के लिए। पाकिस्तान जो इतनी सलाहियत का हामिल ममलिकत है, उसके अवाम उनके दिल जो है वो फ़लस्तीनी के साथ धड़कते हैं, तो ये एक बहुत बड़ा पैगाम होगा पूरी दुनिया के लिए। आज की ये कॉन्फ्रेंस इसराइल के मज़ालिम की मज़म्मत करने के लिए यहाँ मुनक़िद की गई है और अपने फ़लस्तीनी भाइयों के साथ इजहार यकजहती करने के लिए मुनक़िद की गई है। आपने बहुत आलमी और कौमी कॉन्फ्रेंसेस अटेंड की हैं, आपको क्या लगता है कि इसके क्या असरात मुरतब हो सकते हैं पूरे आलम इस्लाम पर, पाकिस्तान पर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक तो बड़ी खुशी की बात है कि कम से कम इतना एहसास होना शुरू हुआ है कि हमें अपनी आवाज़ किसी न किसी तरीके से हर फोरम से उठानी चाहिए। लेकिन उनके असरात इसलिए नहीं पड़ रहे कि अवाम जो है वो सड़कों पे है और हुक्मरान जो है वो अपने बिस्तरों में। चलिए सर, बहुत शुक्रिया सर। नाज़रीन, साबिक सेक्रेटरी इस्लामाबाद, इसी कॉन्फ्रेंसेस के क्या मकासद होते हैं और इसके समरात असरात मुरतब होते हैं, या ये सिर्फ बातचीत गुफ्तगू होती है, चाय पानी फिर ख़त्म हो जाती है? नहीं, ऐसा नहीं है। ऐसी कॉन्फ्रेंसेस पहले भी कई हुई हैं, हमने कई चीज़ें देखी हैं कि जब तमाम मसाले इकट्ठे हुए हैं तो उस पर फिर हमारी हुकूमत पाकिस्तान भी मजबूर हुई है एक्शन लेने पे। फैसला सूरत ये रहेगी कि इस उम्मत ने इस कॉन्फ्रेंस से क्या पैगाम जा रहा है पूरी दुनिया के अंदर आलमी इस्लाम से? नाज़रीन, डॉक्टर मोहम्मद अली अबू तुराब साहब सीनियर नायब अमीर हैं मरकज़ी जमीयत अहल हदीस के इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। और हम ये चाहते हैं
کہ یہ جو مظلوم مسلمانوں پر، فلسطینی مسلمانوں پر جو ظلم ہو رہا ہے، یہ عوام کو پیش کیا۔ ناظرین، مفتی عابد مبارک صاحب اور مولانا عمران بشیر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ مولانا عمران بشیر صاحب، اس کانفرنس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ اس کے اثرات ثمرات آپ کے خیال میں کیا مرتب ہوں گے؟ اللہ کے فضل و کرم سے امت کے سامنے یہ چیزیں آئیں گی کہ اس کے کیا اثرات مرتب ہوں گے، اور جس طریقے سے ہمارے اکابرین پہلے سے ہی اس روش پہ چل رہے ہیں کہ امت کیسے جڑ جائے، اور کاش کہ جیسے سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فاتح فلسطین بن کے گئے تھے، تو آج اس کنونشن کے اندر ہم یہ گزارش عرض کریں گے کہ گلی گلی، نگر نگر، عمر عمر اس ہستی کو دوبارہ سے عام کرنا ہوگا، ان کی سیرت طیبہ کو۔ اس وقت قوم نے جس اتحاد کا مظاہرہ کیا ہے اس کے بہت اچھے اثرات آئے ہیں، اور باقاعدہ بائیکاٹ نے جو ہے وہ ایفیکٹ کیا ہے ان کی معاشی پالیسیز پر، وہ کاری ضرب لگائی ہے کہ یہ تھوڑے سے دن کا بائیکاٹ ہمیں ماشاءاللہ یہاں تک لے گیا۔ اگر ہم ان کا مستقل بائیکاٹ کریں تو یہ گھٹنوں پر آ جائیں گے۔ یہاں یہ جو لوگ بیٹھے ہیں، غزہ کے مسلمانوں کو یہاں بیٹھے ہوئے لوگوں کا کیا فائدہ ہوگا؟ بہت فرق پڑتا ہے، ایک مورل سپورٹ ہوتی ہے، ان کو پتہ ہوتا ہے۔ دیکھیں نا، آپ غیر ملک میں بیٹھے ہوئے ہیں، وہاں پڑھ رہے ہیں یا کاروبار کر رہے ہیں، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ میرے والد حیات ہیں، تو آپ کو کتنی بڑی سپورٹ ہوتی ہے کہ میرا بھائی میرے لیے کھڑا ہے، کوئی تو ہے جو میدان کے اندر کھڑا ہے۔ یہ ایسا نہیں ہوتا۔ پاکستان ایک بہت بہترین ملک ہے، مجھے فخر ہے پاکستانی ہونے پہ، جہاں ہم پاسپورٹ پہ اسرائیل کا نام لکھتے ہیں کہ ہم یہاں نہیں جا سکتے، دنیا میں تمام ممالک جا سکتے ہیں ماں سوائے اسرائیل کے۔ ہے کوئی اور اسلامی ملک؟ کوئی آپ کو نہیں ملے گا۔ کیا کوئی اور ایسا ملک ہے جس نے کھڑے ہو کے اسرائیل کو کئی دفعہ چیلنج کیا اور ان کو ناکو چنے چبوائے، ان کی تمام سفارتکاری کو؟ ٹھیک ہے، یہ باتیں چلتی رہتی ہیں کہ جی وہ اسرائیل کو جو ہے وہ پاکستان جو ہے وہ شاید قبول کرنے چلا تھا، وہ یہ باتیں ہوتی ہیں، کوئی قبول نہیں کرنے چلا تھا، کر لیا قبول۔ پرویز مشرف نے اپنے طور پر کوشش کر لی، پرویز مشرف سے تو طاقتور نہیں ہے نا، وہ تو صدر پاکستان بھی تھا، اس نے تو 2 دفعہ ماشاء اللہ لگایا تھا، تو پھر قبول کروا لیا اس نے۔ ناظرین، آج ہم کنونشن سینٹر اسلام آباد میں موجود تھے، اور یہاں پر حرمت مسجد اقصیٰ اور امت مسلمہ کی ذمہ داری کے حوالے سے فلسطین کانفرنس کا انعقاد ہوا۔ آپ نے دیکھا بہت سارے مختلف مکاتب فکر کے علماء، مشائخ، اکابر، سب سے ہماری گفتگو ہوئی ہے، اور آج کی یہ جو نشست تھی، آج کی یہ جو کانفرنس تھی، اس کا جو سب سے خوبصورت منظر تھا کہ جب مختلف مسالک اور مختلف مکاتب فکر کے علماء ایک اسٹیج پر موجود تھے اور سب نے مل کر اقصیٰ کی پکار پر لبیک کہا، اور یقیناً یہ صدائیں وہاں ضرور پہنچے گی۔ پاکستان نے اتحاد کا اظہار کیا ہے اور ایک یکجہتی کا اظہار کیا ہے۔ علماء نے ہاتھوں میں ہاتھ دے کر اس بات کا اقرار کیا ہے کہ اس طرح کے تمام مسائل کے لیے پاکستان کی پوری قوم ایک پیج پر ہوگی، ایک پلیٹ فارم پر ہوگی، ایک اسٹیج پر ہوگی۔ اور ایک جو زبردست رائے آج کے اس کانفرنس سے سامنے آئی، اعلان یہ کیا گیا کہ پاکستان کی تمام مذہبی جماعتیں مل کر ایک ایسا شاندار مظاہرہ کریں فلسطین کے اور غزہ کے مسلمانوں کے حق میں کہ جو پوری قوم کی آواز بن کر پوری دنیا کے لیے ایک مثال ثابت ہو۔ آج کی اس کانفرنس سے اپنے میزبان عامر احمد عثمانی کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلی نشست میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ اللہ کی امان۔